فریقستان مجلس تنظیم ماسهتان زریلی کیاره فریقستان برگشت مواسکم را ارتگیش و شیرین گلای تانی جیبان بینر شاگاش من باردگوه پیش روان هو پنه سال گر پاش تم سلوخ کنا علاقه پر گیرنش مطاب را توشیدم و کیا دوباره روان هو کنار لام اول بنال के पश्चिमाती में सपारशान होटल ठहरे बार मजेदार चाय पी हालात फटू गड़ी किनौर लाम के रवान हो माँ के कार बार आशते शरदल्ला साजंश इन्हें केर दमन किर पर किनौर लामते खिलाम बाजार में तानी कारा लासाग दित ما कुमराटा शडून क्या दरा बॉस क्या सार दाम कुमराटा दराल बेनर पोशाक ती बहुत समसो समसो शिरीन गिले बीच के रवान हो माँ खलकोट पियोद बियाड राजकोट ते शिरीन गेला बेनर शाह माँ के पीछे गेले दावत कालमा प्रोफेसर अब्दुरबदीश शिरीन गेले यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर तो माता से यूनिवर्सिटी में गेल खा खुद के थिलालाम के उकस निमाशा में गेले दावत माँ के दोबारा कुमराटा जमीन क्या ला रवाश माँ गेल खा बॉस पातसों दारा किर सारा दाम कोईशी चगर दिते फुटू मुटू गड़ू पीछे थिलालाम में गेल खा खुद के वापस कलम पर रवान हो